बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी मंथली हॉरोस्कोप लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सितंबर का महीना तमाम ज़ोडिएक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, इल्म नजूम की क्लासेस का आगाज़ होने जा रहा है जनवरी 2021 से। आप अगर एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स का भी आगाज़ हुआ, आप लोगों ने बेहद उसको पसंद फरमाया, बहुत सारे बहन भाई इससे मुस्तफ़ीद भी हो रहे हैं। आप भी अगर असली और मुस्तनद नगीने हासिल करना चाहते हैं तो AQ जेमस्टोन पर रब्ता कर सकते हैं। ज़ंजानी जंतरी 2020, 12 इमामिया जंतरी 2020, और बैरूनी तकवीम, इनाम लकी नंबर और सितंबर का शुमारा इस वक्त मार्केट में अवेलेबल है। आप कहीं से भी लेकर इसको पढ़ सकते हैं, या इसकी PDF फ़ाइल मंगवाना चाहें तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप इसकी PDF फ़ाइल मंगवा सकते हैं, या www.aqtv.tv की वेबसाइट पे जाकर भी इसको रीड कर सकते हैं। आइए आगाज़ करते हैं कि ये महीना सितंबर का तमाम ज़ोडिएक साइंस के लिए कैसा रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ के हवाले से। बुर्ज हुमल एरीज़ और सितंबर का पहला हफ़्ता अगर मैं इस माह का देखूं तो अहम अमूर में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा एहतियात बरतनी है। कारोबारी अमूर में तवज्जो और संजीदगी भी इख्तियार करें। अचानक किसी मसले का सामना हो सकता है जिससे काम में सुस्ती आएगी, काम की ज़्यादती मसरूफ़ियत भी रहेगी। सेहत जिस्मानी का भी ख्याल रखें। अखराजात बढ़ने की वजह से आपका बजट थोड़ा सा अपसेट हो सकता है। दूसरों के साथ सियासती हिकमत अमली अपनाएं। दोस्ती और रोमांस बदलने का इम्कान है। घरेलू मामलात में तवज्जो दें। इस माह का दूसरा वीक आप लोगों की काम की मसरूफ़ियत बढ़ती हुई दिखाई देती है। शादी के ख्वाखा गैर शादीशुदा अफराद की बात आगे बढ़ सकेगी। गैर ज़रूरी बहस व मुबाहिसे से गुरेज करें। जज्बाती अमूर में मोहतात रहें। दूसरों से इख्तलाफ राय का ख़दशा दिखाई देता है। ठोस सरमायाकारी के मौक़े मिलेंगे। बातों से ज़्यादा अमली काम पर ध्यान दें। हस्ब तौफ़ीक सदका खैरात भी निकालें। सितंबर का तीसरा वीक एरीज़ वालों के लिए ख़यालात में जिद्दत पैदा करेगा। दूसरों को अपने ख़यालात से आगाह करने का मौका मिलेगा। ख़ानदानी इज्तिमाई महफ़िल से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। अज़ीज़ व अक़ारब से ताल्लुक़ात बहाल होंगे। तालीमी अमूर में दिलचस्पी रहेगी और इसी सिलसिले में सफ़र भी पेश आ सकता है। ज़ाती अमूर में खुश नसीबी होगी। अहम अमूर हस्ब मंशा तय पाएंगे। माली अमूर पर तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। इस माह का चौथा वीक समाजी सरगर्मियों में शिरकत करते हुए दिखाई देते हैं। इज़्ज़त और शोहरत में इजाफ़ा होगा। काम के सिलसिले में नए मुआहदे अमल में आएंगे। माली लेन देन करते वक्त हाज़िर दिमागी से काम लें। अहम फ़ैसले भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। घरेलू मामलात सुलझाने का मौका मिलेगा। रोमानवी अमूर में खुश नसीब जो है दिखाई देते हैं। ज़िम्मेदारियों और फ़राइज़ में ख़ास तवज्जो दें। शरीक कार से ताउन करें। अपनी मेहनत का ख्याल रखें। इस माह की अच्छी 7 तारीख़ आप लोगों के लिए 4, 9, 14, 16, 19 और 27 सितंबर रहेगी। और इस माह की नहस ख़राब तारीख़ आपके लिए 2, 17, 23, 24 और 30 सितंबर रहने वाली है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। बुर्ज सौर टॉरस की अगर बात करें कि सितंबर का महीना कैसा रहेगा। पहला वीक सितंबर का बच्चों के मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करते हुए दिखाई देते हैं। इस सिलसिले में मुखलिस अहबाब से मशवरा मुफीद रहेगा। रोज़मर्रा मामूलात में मसरूफ़ रहेंगे। तरक्याती स्कीमों में रुझान होगा। छोटे सफ़र का इम्कान है। तफरीही प्रोग्राम से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। सेहत, मुलाज़मत और सफ़र के अमूर तवज्जो तलब होंगे। ख्वाहिशात की तकमील के लिए कोशा रहें। नए मुआहदे ज़ेर गौर दिखाई देते हैं। इस माह का दूसरा वीक आपको ख़रीदारी का मौका मिलेगा। ज़रूरियात की चीज़ों की ख़रीदारी कर सकेंगे। अहम मीटिंग
میں شرکت بھی دکھائی دیتی ہے، اہم ٹیلی فون کالز موصول ہو سکتی ہیں، تحریری معاہدے عمل میں آئیں گے، اجتماعی کاموں میں حصہ لینے کا موقع ملے گا، محنت اور توجہ سے کامیابی حاصل کر سکیں گے، ترقی کی نئی راہیں استوار ہوں گی، پرانے مسائل سر ابھاریں گے۔ اس ماہ کا تیسرا ویک جائیداد سے متعلقہ امور تسلی بخش رہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، مالی پوزیشن بہتر ہوگی، اعتماد بحال ہوگا، گھریلو معاملات میں مصروفیت دکھائی دیتی ہے، صحت سے متعلقہ معاملات سے غفلت نہ برتیں، معاملات میں خوشگوار تبدیلی محسوس کر سکیں گے، ذمہ داریاں خوش اسلوبی سے نبھا سکیں گے، جذباتی امور میں احتیاط برتیں، خاص طور پر عزیز و اقارب سے متعلق معاملات میں احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس ماہ کا چوتھا ویک نئے اور مختلف تجربات سے آپ کا سامنا رہے گا، رومانس کا موقع ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے، بعض امور کے متعلق سوالات ذہن میں ابھر سکیں گے، خواہشات کو عملی شکل مل سکے گی، دوستوں کا تعاون مددگار ثابت ہوگا، صحت کے امور کے متعلق مختلف معلومات حاصل ہوں گی، خیالات میں بہتری آئے گی، ڈرائیونگ کرتے وقت تیز رفتاری کا مظاہرہ ہرگز نہ کریں، کسی حادثے کا اندیشہ ہے، محتاط رہیں۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ لوگ کے لیے 5، 10 اور 19 سپتمبر رہے گی، اور اس ماہ کی نحس یعنی خراب ڈیٹس آپ لوگ کے لیے 7، 22، 26، 29 اور 30 سپتمبر رہنے والی ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جوزہ جیمنائی کی جانب۔ برج جوزہ جیمنائی سپتمبر کا مہینہ کیسا گزاریں گے؟ پہلا ویک اگر آپ کا دیکھیں تو اس میں یکم کو آپ اپنے آپ کو بہت پرسکون محسوس کریں گے، ملنے والی کوئی بری خبر بھی آپ کو ذہنی طور پر متاثر نہیں کرے گی، اپنے صدقات بڑھائیں، ذمہ داریاں نبھانے کی کوشش کریں گے، نجی امور میں کامیابی نصیب ہوگی، ذہنی صلاحیتیں اجاگر ہوں گی، ہم خیال افراد سے تبادلہ خیال کرنا مفید رہے گا، سرمایہ کاری کا موقع ملے گا، رومانوی امور میں اظہار خیال کر سکیں گے۔ اس ماہ کا سیکنڈ ویک آپ لوگ کے لیے زیر غور منصوبوں پر عمل درآمد کے لیے متعلقہ لوگوں سے تبادلہ خیال کر سکیں گے، میٹنگ نتیجہ خیز ثابت ہوگی، مختلف لوگوں سے ملاقات ہو سکے گی، مہمانوں کی آمد و رفت لگی رہے گی، حالات کا مقابلہ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، قوت ارادی میں اضافہ ہوگا، ترقی کا رجحان رہے گا، اعتماد حاصل کرتے وقت دوسروں کا اگر آپ اعتماد حاصل کرتے ہیں تو خاص احتیاط برتیں، کریئر کے لیے کی گئی کوششیں بھی کامیابی سے ہمکنار ہوں گی۔ اس ماہ کا تیسرا ویک عملی کاموں میں مصروفیت دکھائی دیتی ہے، سماجی سرگرمیاں عروج پر ہوں گی، بعض منصوبوں میں اچانک کسی تبدیلی کا امکان ہے، سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا، رومانس کا موقع ملے گا، کام کے دوران محتاط رہیں، حکام بالا کا تعاون رہے گا، عزیز و اقارب سے تعلقات بہتر ہوں گے، دوسروں کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں، کسی قریبی ساتھی کے ساتھ وقت گزارنا بہتر ہے، نئی سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں۔ اس ماہ کا چوتھا ویک بعض غیر شادی شدہ افراد کی بات چیت آگے بڑھ سکے گی، رومانس کا موقع ملے گا، جذباتی امور میں محتاط رہیں، غیر ضروری بحث و مباحثے سے گریز کریں، دوستوں کے معاملات میں محتاط رہیں، دوسروں سے اختلاف رائے کا خدشہ ہے، بچوں کے امور میں غفلت نہ برتیں، گھریلو امور میں مصروفیت رہے گی۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ لوگ کے لیے 8، 14، 17، 24، 25، 29 سپتمبر رہے گی، اور اس ماہ کی نحس تواریخ آپ لوگ کے لیے 1، 2، 3، 10، 11 اور 26 سپتمبر رہنے والی ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ برج سرطان کینسر سپتمبر کا مہینہ کیسا گزارنے والے ہیں؟ اس ماہ کا پہلا ویک ورزش یا ڈائٹنگ کا پروگرام شروع کر سکیں گے، ماضی کے واقعات ذہن پر سوار رہیں گے، پرانے لوگوں سے ملاقات کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، مقاصد میں کامیابی
मिल सकेगी। सरमायाकारी का रुझान बढ़ेगा, माली अमूर में तवज्जो रहेगी। शरारती काम में हिस्सा ले सकेंगे, घरेलू अमूर में तवज्जो दिखाई देती है। बच्चों के तालीमी अमूर पर ज़रूर ध्यान दें। बुज़ुर्गों की खिदमत का मौका मिलेगा, शरीक हयात से ताउन से पेश आएँ। इस माह का दूसरा वीक अखराजात आमदन से ज़्यादा होने का अंदेशा है, लिहाजा माली अमूर पर नज़र रखें। कोई अच्छी या अहम खबर सुनते हुए दिखाई देते हैं। रोमानवी मामलात में दिलचस्पियाँ बढ़ेंगी, घरेलू मामलात सुलझाने में मसरूफ़ रहेंगे। अज़ीज़ व अक़ारब से ज़ाती नौइयत की कुर्बत दारी जो है वो बढ़ती हुई दिखाई देती है। दूसरों को अपनी मकनातीसी शख्सियत से मुतासिर कर सकेंगे। इस माह का तीसरा वीक करियर के लिए बेहतरी और उसके लिए की गई कोशिशें बेहतर साबित होंगी। कारोबारी अमूर में मसरूफ़ियत दिखाई देती है। साथ काम करने वाले अफराद से ताल्लुकात बिगाड़ने की कोशिश ना कीजिएगा। कुछ इनकी सुने, कुछ अपनी सुनाएं। समाजी मामलात निपटा सकेंगे। अहम फ़ैसले करने का मौका मिलेगा, दोस्ती में मज़ीद निखार आएगा। रोमांस का मौका मिलेगा, दूसरों का ताउन हासिल होगा, हस्ब मंशा ख़रीदारी भी कर सकेंगे। इस माह का चौथा और आखिरी वीक अहम फ़ैसले करते हुए दिखाई देते हैं। बाज़ ख़यालात को अमली शक्ल दे सकेंगे। आपकी सोच में मुस्बत तब्दीली आएगी। जज्बाती मामलात में मोहतात रहें। दौरान गुफ्तगू सोच समझ कर लफ्ज़ों का इस्तेमाल करें। ज़ाती नौइयत के अमूर में मसरूफ़ियत रहेगी, दूसरों पर ज़्यादा इन्हिसार ना करें। रोमानवी माहौल खुशगवार रहेगा, फ़रीक़ सानी के साथ अच्छा वक्त गुजारेंगे। तालीमी, मुलाज़मत और सेहत के मामलात बेहतर दिखाई देते हैं। इस माह की अच्छी डेट्स आप लोग के लिए 4, 9, 14, 16, 19, 23, 27 और 28 सितंबर है। और इस माह की नहस डेट्स, ख़राब डेट्स आप लोग के लिए 2, 3, 11, 17, 25 और 30 सितंबर रहने वाली है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। बुर्ज असद लियो की बात करते हैं कि सितंबर का जो महीना है बुर्ज असद वालों के लिए कैसा रहेगा। सितंबर के महीने का पहला वीक समाजी सरगर्मियों में शिरकत का मौका मिलेगा, लेकिन इससे अपने काम को मुतासर ना होने दें। माहौल में कुछ बेचैनी और बेसुकूनी का अंसर महसूस करेंगे। हालात में कदरे बेहतरी महसूस करेंगे। रोमानवी अमूर तवज्जो तलब होंगे। बाज़ अमूर में शकूक शुबहात का अंदेशा है। शोहरत में इजाफ़ा होगा। मुश्तरका सरमायाकारी से इज्तनाब करें। गैर मतवक्को अखराजात पेश आ सकते हैं। बच्चों के अमूर तवज्जो तलब होंगे। इस माह का दूसरा वीक ज़ाती अमूर पर तबादला ख्याल हो सकेगा। काम के दौरान किसी मामले में गलत फहमी का शिकार हो सकते हैं। छोटी सी बात को बढ़ाने की कोशिश ना करें। बेहतियाती किसी परेशानी का बायस बन सकती है, लिहाजा एहतियात बरतें। शरारती अमूर में शिरकत कर सकेंगे। दोस्तों के साथ अच्छा वक्त गुजर सकेगा। माली मामलात दरपेश होंगे। नए माहिदे अमल में आएंगे। रोमानवी माहौल साजगार होगा। कानूनी अमूर में ख़ासी एहतियात बरतें। इस माह का तीसरा वीक खुफिया अमूर में मोहतात रहें। अपने मामलात ख़ुद तय करने की कोशिश करें। निजी तौर पर कोई काम कर सकते हैं। ज़ाती कामों में कामयाबी नसीब होगी। समाजी हलकों में इज़्ज़त बढ़ेगी। दूसरे आपके साथ तबादला ख्याल करना बेहतर तसव्वुर करेंगे। माली अमूर में ख़ास एहतियात करें। बोनस या कमीशन की सूरत में माली मुफाद का इम्कान है। कारोबारी अमूर में कामयाबी होगी। दूसरों को अपने ख़यालात से आगाह कर सकेंगे। इस माह का चौथा और आखिरी वीक दूसरे आपकी सलाहियतें और मेहनत को सराहेंगे। आप अपनी कही हुई बात पर अमल करने की कोशिश करें। शरारती अमूर में रुझान रहेगा। शरीक कार के साथ बाज़ माहिदे तय पाएंगे। इस दौरान किसी माहिदे में तल्ख़ कलामी का भी अंदेशा है, लिहाजा मोहतात रहें। काम करने की सलाहियत बढ़ेगी। तरक्की का अंसर गालिब रहेगा। इस माह की अच्छी डेट्स आप लोग के लिए 9, 14, 16, 17, 19, 23 और 28 सितंबर रहेगी। नहस और ख़राब डेट्स आप लोग के लिए 3, 11 और 25 सितंबर रहने वाली हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सुमला वर्गो की जानिब।
बुर्ज सुमला वर्गो का सितंबर का माह कैसा गुजरेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। इस माह का पहला वीक मुलाजमती अमूर तवज्जो तलब होंगे। फ़राइज़ की अदायगी में गफलत ना बरतें, अखराजात पर कंट्रोल रखें, दूसरों के साथ मामलात कामयाबी से तय पा सकेंगे। हर काम मुनज़्ज़म तरीके से करने की कोशिश करें, काम की सलाहियत और तवानाई बढ़ेगी। माली अमूर तवज्जो तलब रहेंगे। इंश्योरेंस के मामलात चेक कर लेना बेहतर रहेगा। अहले खाना के साथ वक्त गुजारेंगे, तफरीही प्रोग्राम से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। सफ़र के दौरान में कुछ तब्दीली का इम्कान दिखाई देता है। इस माह का दूसरा वीक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा होने का ख़दशा है। काम के दौरान मामलात मोहतात अंदाज से तय करें। घरेलू ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा होगा। किसी समाजी तकरीब में शिरकत का इम्कान है। ख़यालात में मुस्बत तब्दीली रोनमा होगी। इज़्ज़त और शोहरत में इजाफ़ा होगा। रोमानवी अमूर हज़्म मंशा तय पाते हुए दिखाई देते हैं। सफ़र से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। अहम कारोबारी अमूर ज़ाती तौर पर निपटाने की कोशिश ना करें। इज्तमाई कामों में शिरकत कर सकेंगे। शरारती अमूर तवज्जो तलब होंगे। इस माह का तीसरा वीक किसी मुखलिस दोस्त का ताउन और मदद अंधेरे में रोशनी साबित होगा। अच्छे और बुरे दोस्तों की पहचान हो सकेगी। नए मुआहदे अमल में आ सकेंगे, जिनके ऊपर अमल दरामद आपके लिए बड़ा मुफीद रहेगा। आर्ट, अदब, फ़न के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद फ़ायदे में दिखाई देते हैं। सलाहियतों को आज़माने का मौका मिलेगा। खुराक के मामले में मोहतात रहें। बातूनी किस्म के लोगों से वास्ता पड़ सकता है, इन्हें नज़रअंदाज कर देना बेहतर है। इस माह का चौथा और आखिरी वीक ख़ुद एतमादी में इजाफ़ा होगा। कोई भी ऐसा काम ना करे जिससे आपका ज़मीर गैर मुतमईन हो। इज्तमाई कामों में शिरकत कर सकेंगे। अहम फ़ैसले के मुतल्लिक़ कोई मसला खड़ा होने का अंदेशा है, जिससे ज़हन और जज्बात मुतासिर हो सकते हैं। काम की ज़्यादती रहेगी। पैगामात का तबादला ख्याल हो सकेगा। तरक्की का अंसर गालिब रहेगा। जज्बाती अमूर में मोहतात रहें। नए लोगों से मुलाकात का इम्कान है। इस माह की अच्छी डेट्स आप लोग के लिए 8, 14, 17, 19, 24, 25 और 29 सितंबर रहेगी। और इस माह की नहज तारीख़ आपके लिए 1, 2, 3, 10, 11 और 26 सितंबर रहने वाली है। आइए गुफ्तगू करते हैं बुर्ज मेज़ान लिब्रा के बारे में। बुर्ज मेज़ान लिब्रा का सितंबर का माह कैसा गुजरेगा, सितारों की रोशनी में देखते हैं। इस माह का पहला वीक ख़रीदारी का मौका मिलेगा। ज़रूरियात की चीज़ों की ख़रीदारी कर सकेंगे। किसी अहम मीटिंग में शिरकत भी मतवक्को है। अहम टेलीफ़ोन कॉल्स मौसूल होंगी। तहरीरी मुआहदे अमल में आएंगे। इज्तमाई कामों में हिस्सा लेने का मौका मिल सकता है। मेहनत और तवज्जो से कामयाबी हासिल कर सकेंगे। तरक्की की राहें इस्तवार होंगी। पुराने मसाइल सर उभार सकते हैं। फ़हम फ़रास्त और दानिशमंदी से इन्हें हल करने की कोशिश करें। सलाहियतों में इजाफ़ा होगा। इस माह का दूसरा वीक, इस वीक में मसरूफ़ियत बेइंतहा रहेगी। मुख्तलिफ़ अमूर में तवज्जो दरकार होगी। तरक्की के लिए ज़ुबानी नहीं बल्कि अमली मुज़ाहरे की ज़रूरत होती है। दूसरों को अपने ख़यालात से आगाह कर सकेंगे। मुख्तलिफ़ मामलात में सोच समझ कर और होश से काम लें। जल्दबाजी से बनते हुए काम भी बिगड़ जाएंगे, लिहाजा मोहतात बरतें। तामीराती कामों में रुझान होगा। दौरान गुफ्तगू लफ्ज़ों का इस्तेमाल सोच समझ कर करें। इस माह का तीसरा वीक रोमानवी माहौल साजगार होगा। फ़िज़ा में रंगीनी महसूस करेंगे। सेहत की बेहतरी के लिए वर्जिश का प्लान बनाना बेहतर है। निजी अमूर तवज्जो तलब होंगे। दौरान गुफ्तगू अल्फाज का इस्तेमाल सोच समझ कर करें। अंदरूने खाना दूसरों से उलझने की कोशिश ना कीजिएगा। जज्बात पर काबू रखिएगा। ख़ुद एतमादी में इजाफ़ा मुमकिन है। तफरीही प्रोग्राम से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। इस माह का चौथा और आखिरी वीक काम की ज़्यादती में मसरूफ़ियत रहेगी। रोमांस का मौका मिलेगा। बाज़ नए अमूर के मुतल्लिक़ सवालात जहन में उभर सकेंगे। अपनी ख्वाहिशात को अमली शक्ल देने में कोशा रहेंगे। किसी दोस्त का ताउन मददगार साबित होगा। सेहत के अमूर के मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ मालूमात हासिल होंगी। शख्सियत में निखार आएगा। निजी अमूर की तकमील में कोशा रहेंगे। इस माह की अच्छी डेट्स आप लोग के लिए
5, 10 اور 19 سپتمبر ہے، اور اس ماہ کی نحس تواریخ آپ کے لیے 7، 22، 26، 29 اور 30 سپتمبر رہنے والی ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔ برج عقرب اسکارپیو سپتمبر کا مہینہ کیسا گزارنے والے ہیں، دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلا ویک سماجی سرگرمیوں میں شرکت کر سکیں گے، کسی تقریب میں شرکت کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ آپ کی انفرادی حیثیت اجاگر ہوگی، کسی اہم شخصیت سے ملاقات ہو سکے گی، بعض دستاویزات اور ضروری بل زیر غور ہوں گے، نئے کاروباری معاہدے عمل میں آئیں گے، مستقبل کی منصوبہ بندی کر سکیں گے، مالی منافع کا رجحان ہوگا، کسی پر بیجا اعتماد سے مالی امور میں نقصانات کا اندیشہ رہے گا۔ اس ماہ کا دوسرا ویک کام کی مصروفیت دکھائی دیتی ہے، خود اعتمادی میں بھی اضافہ دکھائی دیتا ہے، صلاحیت نکھر سکے گی، کام کی رفتار بڑھے گی، خرید و فروخت سود مند رہے گی، بعض التوا میں پڑے ہوئے کام نپٹا سکیں گے۔ جذباتی امور میں احتیاط برتیں، گھریلو امور میں رجحان رہے گا، ترقیاتی کاموں میں حصہ لے سکیں گے، ترقی کا عنصر غالب رہے گا، مختلف امور میں دلچسپی رہے گی، صحت متاثر ہو سکتی ہے، لہٰذا کھانے پینے کی اشیاء میں خاص احتیاط اور پرہیز پر کاربند رہتے ہوئے آپ یہ ویک گزاریے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ویک اپنے شیڈول کے مطابق کام کرنے سے اچھے نتائج برآمد ہوں گے۔ دوسروں کی باتوں میں نہ آئیے، دوسروں کے ساتھ یا دوستوں کے ساتھ مل کر کوئی منصوبہ بندی کر سکیں گے، ترقیاتی کاموں کا رجحان ہوگا، گھریلو معاملات میں توجہ دیں، رومانوی ماحول میں خوشگوار تبدیلیاں آئیں گی، دوستوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے۔ مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد اپنے مشاغل میں مصروف دکھائی دیتے ہیں۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ویک اجتماعی کاموں میں شرکت دکھائی دیتی ہے، محنت اور لگن ترقی کا پیش خیمہ ہوگی۔ بچوں کے ساتھ ان کے معاملات میں دوستانہ ماحول میں بات چیت کرنے کی کوشش کریں، مالی امور کے متعلق اہم فیصلے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ گھر کی مرمت، عزیز و اقارب سے ملنا جلنا اور دوسرے معاملات میں ذہنی صلاحیتوں سے کام لیں۔ کیریئر میں اضافے کا امکان ہے، تقریب میں شرکت کا موقع ملے گا۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ لوگ کے لیے 2، 4، 7، 12، 14، 16، 19، 21، 27 اور 29 سپتمبر ہے، اور اس ماہ کی نحس تواریخ آپ کے لیے 1، 9، 13، 17، 23، 24 اور 30 سپتمبر رہے گی۔ آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ برج قوس سیجیٹیریس سپتمبر کا ماہ کیسا گزارنے والے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس ماہ کا جو پہلا ویک ہے اہم امور میں احتیاط برتیں، دوسروں سے مالی لین دین کرتے وقت حاضر دماغی سے کام لیں، مالی پوزیشن تسلی بخش رہے گی، نئی سرمایہ کاری منافع بخش رہے گی، حالات میں تبدیلی آئے گی، کسی دوست کا تعاون رہے گا، سماجی امور نپٹانے میں دلچسپی رہے گی، زیادہ وقت اہل خانہ کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں، محبت کے معاملات خوش نصیبی کے ساتھ گزریں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ویک اپنے خیالات کے اظہار کا موقع ملے گا، رومانوی امور احتیاط طلب ہوں گے، فریق ثانی کوئی اچانک خوشی پہنچا سکیں گے، دوسروں کی باتوں کو نظر انداز کر دیں، شریک کار کے ساتھ تعاون کریں گے، مل جل کر کام کرنے کی کوشش کریں، ذہنی طور پر مطمئن ہو کر معاملات کو نپٹائیں، ٹیم ورک کا جذبہ اجاگر ہوگا۔ اس ماہ کا تیسرا ویک مالی امور زیر غور رہیں گے، بل اور ٹیکس کے سلسلے میں شریک کار سے تبادلہ خیال ہو سکے گا، ذمہ داریوں میں اضافہ دکھائی دیتا ہے، نئے پروجیکٹ شروع کر سکیں گے، ملازمتی امور کے متعلق نئے خیالات جنم لے سکیں گے، شریک کار کا تعاون حاصل رہے گا، بعض معاملات میں اچانک تبدیلی کا امکان ہے، خریداری کا موقع ملے گا، بزرگوں کی خدمت کا موقع ملے گا، اسے ہاتھ سے نہ گنوائیں، شریک حیات کی صحت کا خیال رکھیں۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ویک مطالعے کا رجحان رہے گا، کامیابی کے لیے انفرادی طور پر کوشش کر سکیں گے، ملازمتی اور مالی لحاظ سے پوزیشن بہتر ہوگی، کاروبار میں ترقی کا رجحان ہے، اس دوران اہم
پیشہ افراد کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ اہم امور میں غفلت نہ برتیں اور نہ ہی دوسروں پر زیادہ انحصار کرتے ہوئے عدم پیروی کریں۔ ملازمت پیشہ افراد مصروف رہیں گے، آرام کی ضرورت ہوگی، کاروباری پوزیشن تسلی بخش ہوگی، مالی پوزیشن بھی بہتر دکھائی دیتی ہے۔ فضول خرچی سے اجتناب کیجیے گا۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ لوگ کے لیے 2، 6، 11، 24 اور 29 سپتمبر رہے گی۔ اس ماہ کی نحس تواریخ 4، 9، 20، 22 اور 26 سپتمبر رہنے والی ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکون کی جانب۔ برج جدی کیپریکون والے سپتمبر کا ماہ ستاروں کی روشنی میں ممکنہ طور پر کس طرح سے گزاریں گے؟ آئیے بات کرتے ہیں۔ پہلے ویک کی اصولوں کے مطابق کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ عزیز و اقارب کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ ہر کسی کو اس کے رتبے کے مطابق عزت دیں۔ منافع کا رجحان ہوگا، کامیابی کا عنصر غالب رہے گا۔ خوابوں کی بجائے حقیقی زندگی میں آنے کی کوشش کریں۔ فضول خرچی سے گریز کریں۔ ترقیاتی اسکیموں میں توجہ دیں۔ معاملات صبر و تحمل کے ساتھ بہتر طور پر چل سکیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ویک رومانوی ماحول خوشگوار ہوگا۔ معاملات حسب منشا طے پائیں گے۔ گھریلو امور میں بہتری آئے گی۔ حالات میں مثبت تبدیلی محسوس کریں گے۔ کسی تفریحی پروگرام سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ کام کے دوران ساتھیوں سے اختلاف رائے ہو سکتا ہے۔ وراثتی اور شراکتی امور خاص اہمیت کے حامل ہوں گے۔ ملازمتی امور میں درپیش رکاوٹوں کا بہتر سدباب ہو سکے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ویک مشترکہ کاموں میں دلچسپی رہے گی۔ شراکتی کام میں سرمایہ کاری کا موقع ملے گا۔ اہم موضوع پر کسی فرد سے تبادلہ خیال کر سکیں گے۔ حالات اور ماحول کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ سوچ محدود ہونے کے باعث کام میں تاخیر ممکن ہے اور غیر مستحکم فیصلے کر سکتے ہیں، لہٰذا ایسے معاملات میں بزرگوں سے مشاورت ضروری ہے ورنہ خواہ مخواہ کی رکاوٹیں درپیش رہیں گی۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ویک کاروباری پوزیشن سٹیبل دکھائی دیتی ہے۔ پیداواری صلاحیت بڑھے گی۔ کسی ذاتی پروجیکٹ پر سرمایہ کاری کر سکیں گے۔ مالی پوزیشن تسلی بخش ہوگی۔ مخالفین سے محتاط رہیں۔ جائیداد کے امور توجہ طلب ہوں گے۔ اچھے لوگوں سے ملنے کی کوشش کریں، اس سے دوسروں پر اچھا اثر پڑے گا۔ ڈرائیونگ کرتے وقت محتاط رہیں۔ سوچ مستحکم ہو سکے گی اور معاملات پر پہلے سے بہتر نظر ہوگی۔ معاملات کا بہتر حل مل سکے گا۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ لوگ کے لیے 2، 7، 12، 21، 25 اور 29 سپتمبر رہنے والی ہے۔ اس ماہ کی نحس تواریخ آپ لوگ کے لیے 3، 10، 17 اور 23 سپتمبر ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس سپتمبر کا مہینہ کیسا رہے گا؟ سب سے پہلا ویک اگر دیکھوں تو خیالات میں مثبت تبدیلی آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اخراجات بڑھنے کا بھی امکان ہے۔ اپنے اصولوں پر قائم رہیں۔ ہر کام سوچ سمجھ کر کریں۔ نجی امور نپٹانے کے لیے اچھا وقت ہوگا۔ مشترکہ سرمایہ کاری کا موقع ملے گا۔ خریداری کے موقع بھی ملیں گے۔ گھریلو امور میں خاص توجہ رہے گی۔ ذہنی صلاحیتیں نکھرنے سے معاملات میں موافق تبدیلی آ سکے گی۔ مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ذہنی پریشانی آ سکتی ہے۔ اس ماہ کا دوسرا ویک کسی معاملے میں ساتھی کی مخالفت کا اندیشہ ہے۔ صحت کے معاملے میں خاص احتیاط برتیں۔ کسی قسم کی غفلت نہ برتیں۔ گھریلو آرائش و تزئین میں رجحان بڑھے گا۔ ذمہ داریوں میں اضافہ ہوگا۔ معاملات کی تہہ تک جا کر ان کو بہتر طور پر چلا سکیں گے۔ مقاصد کے حصول کے لیے شراکتی امور میں دلچسپی ہو سکتی ہے۔ کاروباری امور میں درپیش رکاوٹیں دور ہو سکیں گی اور وراثتی معاملات یا کلیم کے معاملات میں کامیابی ممکن دکھائی دیتی ہے۔ اس ماہ کا تیسرا ویک رومانس اور رومانوی ماحول سازگار ہوگا۔ اچھے ماحول میں تبادلہ خیال ہو سکتا ہے۔ رشتہ داری میں مضبوطی آئے گی۔ سماجی سرگرمیوں میں شمولیت کا موقع ملے گا۔ دوسروں پر اچھا تاثر چھوڑنے کی کوشش کریں۔ آپ کا اخلاق اور کردار سب سے بڑا ہتھیار ہے۔
मुलाजिम पेशा अफराद की आमदनी में इजाफे का इम्कान दिखाई देता है। माली मसाइल का खात्मा मुमकिन हो सकेगा। तख्लीकी सलाहियतें उजागर हो सकेंगी। इस माह का चौथा और आखिरी वीक सरमायाकारी में हिस्सा लेते हुए दिखाई देते हैं। इस सिलसिले में ज़िम्मेदारियों में भी इजाफा होगा। माली पोजीशन स्ट्रॉन्ग दिखाई देती है। साख बहाल होगी। रोमानवी माहौल साजगार होगा। जल्दबाजी में कोई रिस्क ना लें। संजीदा और हसास नौइयत के अमूर में गफलत ना बरतें। गैर मुतवक्को हालात का सामना हो सकता है। नई मनसूबाबंदी कर सकेंगे। मसाइल का सामना हो सकता है। जहनी परेशानी भी मुमकिन तौर पर दिखाई देती है। इस माह की अच्छी डेट्स आप लोग के लिए 2, 7, 12, 21, 25 और 29 सितंबर है, और जबकि नहस तवारीख 3, 10, 17 और 23 सितंबर रहने वाली हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हूत पाइसिस के बारे में बात करते हैं। बुर्ज हूत पाइसिस सितंबर का माह कैसा गुजारेंगे? सबसे पहला वीक अगर देखूं तो टैक्स के मामलात ज़ेर गौर रहेंगे। माली अमूर पर नज़र रखें। नई सरमायाकारी मुनाफे बख्श रहेगी। वक्त का ज़िया मत करें। तरक्की की राहें हमवार होंगी। मुलाजमत पेशा अफराद अपने फ़राइज़ खुश असलूबी से अदा करें। करियर में बेहतरी के लिए हकाम बाला से ताउन करें। ख़रीदारी का मौका मिलेगा। अपनी सेहत का ख्याल रखें। बुज़ुर्गों से ताउन करेंगे। इस माह का दूसरा वीक कारोबारी नौइयत की मीटिंग में शिरकत कर सकेंगे। जहनी सलाहियतों में इजाफ़ा होगा। लेन देन करते वक्त हाज़िर दिमागी से काम लें। काम के दौरान दूसरे तनकीद का निशाना बना सकते हैं, लिहाजा मोहतात रहें। दोस्तों से ताल्लुकात बेहतर होंगे। इश्क और मोहब्बत और माली अमूर हसास रहेंगे। लेन देन में ख़ास एहतियात बरतें। ख्वाहिशात जन्म ले सकती हैं। दानिशमंदाना फ़ैसले मुफीद साबित होंगे। इस माह का तीसरा वीक जिनसे मुखालिफ के दामे फ़रेब की तरफ से एहतियात बरतने की ज़रूरत है। रोमानवी माहौल में अच्छी खासी तब्दीली महसूस करेंगे। अज़ीज़ व अक़ारब के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा। नई राहें अस्तवार होंगी। ज़ाती नौइयत के मामलात में दूसरों को दखल अंदाज़ी ना करने दें। दूसरों के मामलात में पढ़ने से गुरेज करें, वरना खा मुखा टेंशन और वक्त की बर्बादी के सिवा कुछ हासिल ना होगा। इस माह का चौथा और आखिरी वीक आप लोग के लिए मिलजुल कर काम करने से कामयाबी नसीब होगी। मुश्तरका कोशिश कामयाबी से हमकनार होगी। माली मामलात में मुनाफे का रुझान रहेगा। बग़ैर सोचे समझे मुआहदे करने का रिस्क ना लें। हर कदम सोच समझ कर उठाएँ। घर में खुशी और सुकून नसीब होगा। दूसरों से गुफ्तगू करते वक्त तहम्मुल मिजाजी से काम लें। मसाइल हल हो सकेंगे। ख़ास मकासद के तहत सफ़र पेश आ सकता है। इस माह की अच्छी डेट्स आप लोग के लिए 2, 6, 11, 24 और 29 सितंबर है, और इस माह की नहस तारीख आप लोग के लिए 4, 9, 20, 22 और 26 सितंबर रहने वाली है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।